बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 25 दिसंबर 2025 जुमेरात का दिन। आज मसाजिद में बच्चों के स्कूल्स पर एक मरतबा फिर से भारतीय मोहरों की जानिब से खौफनाक किस्म का हमला किया गया है। और चूंकि आपको मैंने खबर दी थी कि नॉर्थ वज़ीरिस्तान में इस वक्त जो जंग है वो शिद्दत इख्तियार कर चुकी है, और अब जो ख़तरनाक खबरें वहाँ से सामने आ रही हैं कि शहादतों की इतलात हैं, जंग ख़तरनाक मरहले में दाखिल हो चुकी है। क्या तफसीलात बताई जा रही हैं, मुकम्मल डिटेल्स वहाँ के जो मुकामी लोग बता रहे हैं, वो सब कुछ आपके सामने रखा जाएगा। और फिर लोग अब सड़कों पर निकल आए हैं, ताज़ा तरीन तफसीलात से आगाह किया जाएगा। दूसरी जानिब भारत ने कराची के समंदर के करीब जो है वो न्यूक्लियर मिसाइल्स को चला दिया है। जी हाँ, भारतीय मीडिया इस वक्त क्या रिपोर्टिंग कर रहा है कि कराची, कोयटा, गवादर और इस्लामाबाद 4 से 5 बड़े शहर पाकिस्तान के वहां पर हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। और न्यूक्लियर मिसाइल बहरा अरब में एक नई जंग और एक नई आग भड़क उठी है। ये हवाले से जो भारतीय मीडिया रिपोर्ट कर रहा है वो सब कुछ आपके सामने रखा जाएगा। और फिर पाक फजाइया ने जनाब महाज संभाल लिया है, और जिस तरह से हाइपरसोनिक मिसाइल्स ने भारतीय नेवी को हिलाकर रख दिया है, भारतीय नेवी की दौड़ें लगाकर रख दी हैं। पाक फजाइया के एक वार ने भारत की नींदें हराम कर दी हैं। इस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना आपने नहीं भूलना है। जनाब, सबसे पहले तो जो नॉर्थ वज़ीरिस्तान की सिचुएशन है वो जरा आपके सामने रखना चाहता हूं कि लोग जो हैं वो सड़कों पर निकल आए हैं। लोग सफेद झंडे लेकर सड़कों पर निकले हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस और तालिबान की जानिब से शदीद फायरिंग का तबादला हुआ, ड्रोन का इस्तेमाल हुआ, क्वाडकॉप्टर ड्रोन्स मारे गए, हैवी फायरिंग हुई। उसके बाद कैजुअलिटीज भी वहां पर रिपोर्ट हुई, बच्चे शहीद हुए हैं। वहां पर सिविलियंस आबादी को दहशतगर्दों की जानिब से निशाना बनाया जा रहा है। और फिर जंगी जहाज जो हेलीकॉप्टर्स हैं उनका भी इस्तेमाल हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से किया गया। अभी टैंक का इलाका है KPK में, वहां पर जो ड्रोन स्ट्राइक्स हुई हैं एक मदरसे के ऊपर, एक रिलीजियस स्कूल के ऊपर, वहां पर लोगों ने धरना दे दिया। ड्रोन स्ट्राइक्स अब किसकी जानिब से की गई हैं ये तो अभी नामालूम वजह है, लेकिन ड्रोन स्ट्राइक्स हुई हैं और एक स्कूल को वहां पर निशाना बनाया गया। तकरीबन 9 बच्चे हमारे जो हैं वो शदीद तरीन जख्मी हुए हैं, जिसके बाद वहां पर जो मुकामी लोग हैं उन्होंने धरना दे दिया है। वहां के जो जर्नलिस्ट हैं वो इस हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं कि धरना वहां पर लोगों ने दे दिया है। वहां पर जो हालात हैं वो इंतहाई आउट ऑफ कंट्रोल हो चुके हैं। अब ये जो मैं आपको खबर दे रहा हूँ ये KPK के हालात बताए जा रहे हैं, लेकिन जो वहाँ की मुकामी हुकूमत है वो अभी तक खामोश नजर आ रही है। उनकी जानिब से कोई भी ऐलान जो है वो सामने नहीं आया है। अब जाहिर है भारत जो है उसने पाकिस्तान पर एक प्रॉक्सी जंग मुसल्लत कर दी है, लेकिन उससे अपने बॉर्डर्स के ऊपर भी शदीद टेंशंस को बढ़ा दिया है। आज भारतीय फौज की जानिब से और भारतीय नेवी की जानिब से कराची के अंदर, कराची के करीब समंदर के अंदर न्यूक्लियर मिसाइल्स जो हैं वो चला दिए हैं, जिसने बहरा अरब में एक नई आग भड़काकर रख दी है। अब NDTV ये भारत का एक न्यूज चैनल है जिसकी जानिब से कुछ रिपोर्टिंग की जा रही है, वो आपके सामने रखना चाहता हूं। NDTV की जो एंकर्स हैं वो कहते हैं कि इंडिया टेस्ट K4 सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल्स फ्रॉम इट्स न्यूएस्ट एन सब INS विक्रांत, यानी कि जो INS विक्रांत जिस पर खड़े होकर नरेंद्र मोदी ने तकरीर की थी और पाकिस्तान को धमकी दी थी। और फिर जो राजनाथ सिंह है उन्होंने कहा था कि INS विक्रांत जो है वो कराची पर हमला करेंगे और हमने कराची पर हमला करना है और ये जंग जो है वो समुद्रों के अंदर लड़ी जाएगी। तो आज इंडिया ने K4 सबमरीन जो है बैलिस्टिक मिसाइल उसका कामयाब तजुर्बा किया है, और ये 2.5 टन न्यूक्लियर वॉरहेड्स ले जाने की सलाहियत रखते हैं 3500 किलोमीटर तक। ये भारत जो है वो उनकी मीडिया रिपोर्ट कर रहा है। तो K4 बैलिस्टिक मिसाइल्स जो हैं बेसिकली क्या हैं, जरा ये आपके सामने मैं रखना चाहता हूं कि भारत ने बहरा अरब के अंदर एक नई आग जो है उसको भड़का दिया है। आज भारतीय जो दिफाई सहाफ़ी हैं शिव अरोर, उनके मुताबिक जो NDTV को जो है वो खबर दे रहे थे कि INS विक्रांत से एटमी अब्दोज से भारत ने ये मिसाइल जो हैं वो दागे हैं। और ये जो K2 दरअसल भारत के समुद्री एटमी प्रोग्राम का इब्तदाई बैलिस्टिक मिसाइल तस्वर किया जाता है, और ये वही सिलसिला है जिसे भारत ने आगे बढ़ाकर आज K4 मिसाइल जो हैं वो उसका तजुर्बा किया है। अब इसका मकसद है
ہے کہ سی بیس نیوکل ڈیٹرس کی جائے اور یہ مزید رافیل تیاری لے رہے ہیں کہ ہم جو ہیں وہ سمندر کے اندر نیوکل ڈیٹرس کریں اور سمندر میں پاکستان کی نیوی کو ٹف ٹائم تھے. اور مسئلہ یہ ہے کہ جنوبی ایشیا میں ایٹمی دوڑ کو تیز کرنا ہے اور پاکستان پر اپنی دھاک بٹھانی ہے, INS وکرانت کو مزید تگڑا کرنا ہے. اب یہ جو صرف ریڈ رینج کی اگر آپ بات کریں تو بھارت جو ہے اس کو سمندر کے اندر تعینات کر چکا ہے K4 سب میرین بیلسٹک میزائل جو ہیں, جس سے کراچی, کوئٹہ, گوادر, ملتان, اسلام آباد یہ جو بڑے شہر ہیں تھریٹیکل رینج کے اندر آ چکے ہیں اور پاکستان کی جو کیپیبلٹی ہے وہ سیکنڈ سٹرائک ہے. اور ایئر میزائل ڈیفنس ریڈینس کسی بھی بھارتی مہم جوئی کو ہم اس کا جو ہے منہ توڑ جواب دے سکتے ہیں, لیکن بھارت نے یہ نیوکلیر میزائلز جو ہیں وہ جناب سمندر کے اندر ہائی الرٹ کر دیے ہیں, ان کا ٹیسٹ کیا ہے, ان کو ڈپلائی کر دیا ہے, جس کے بعد صورتحال مزید سمندر کے اندر جناب خراب ہوتی ہوئی دیکھی جائے گی. اور پھر پاک فضائیہ نے اپنا مہا سنبھالا ہے, چائنا نے بھی انٹری ماری ہے اور ہائپر سونک میزائلز نے بھارتی نیوی کو اس وقت ہلا کر رکھ دیا ہے. یہ ذرا خبر سنیں کہ J-10C has confirmed to carry the YJ-21 hypersonic air-launched anti-ship ballistic missiles 1500 kilometer range. This advancement greatly boosts PLAF anti-ship capability. یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب جو مغربی دنیا ہے انہوں نے J-10C کو 4.5 جنریشن فائٹر جیٹ کے طور پر تسلیم کرنے سے انکار کیا تھا. یہ پاکستان کے پاس بھی J-10C کہ یہ 4.5 جنریشن طیارہ نہیں ہے اور اسے ہمیشہ 4 جنریشن طیارہ کہا گیا, لیکن حال ہی میں J-10C کا جو لڑکا طیارہ ہے اس کے اندر YJ-21E ہائپرسونک میزائل سے لیس اس کو دیکھا گیا, جو کہ چھوٹے سائز کا اینٹی شپ بیلسٹک میزائل ہے. اور تب سے وہاں جو دفاعی ماہرین ہیں وہ اسے 4.5 جنریشن فائٹر جیٹ کہہ رہے ہیں. یعنی کہ یہ جو YJ-21E ہائپرسونک میزائل J-10C پر پہلی دفعہ دیکھنے کو ملا ہے, یہ پاکستان کے پاس ابھی یہ ہائپرسونک میزائل نہیں ہے, لیکن البتہ پاکستان کے پاس J-10C طیارے ضرور موجود ہیں جن کو 4.5 جنریشن طیارے کے حامل کہا گیا ہے. اور جلد ہی پاکستان کو Y-21 ہائپرسونک میزائلز جو ہیں, جو اینٹی شپ بیلسٹک میزائلز ہیں, وہ بھی مل جائیں گے. اب جو چائنا کی فضائیہ نے اپنے جدید ترین لڑاکا طیاروں کے اندر جو یہ ہائپرسونک میزائل کو تعینات کر دیا ہے اس کی تصدیق بھی ہو چکی ہے, اور یہ میزائل تقریباً 1500 کلومیٹر کی رینج رکھتا ہے, جو کہ دشمن کے بحری اہداف کے لیے انتہائی خطرناک ثابت ہو چکا ہے. اب بھارت کی جانب سے نیوکل ڈیٹرنس کی جا رہی ہے. بھارت نے عربین سی کے اندر K4 سب میرین بیلسٹک میزائل جو ہیں ان کو ٹیسٹ کیا, اس کو ڈپلائی کیا. اب Y-21 ہائپرسونک میزائل جو ہیں اینٹی شپ بیلسٹک میزائل یہ J-10C چلا سکتا ہے. اب J-10C پر چونکہ پاکستان کے پاس یہ موجود ہے تو یہ ہائپرسونک میزائل چائنا کی جانب سے پاکستان کو بھی جلد دیے جا رہے ہیں, اور یہ بھارت کے لیے انتہائی خطرناک ترین ہدف سامنے ہوگا. اور اس پیش رفت سے نہ صرف پاکستان کی فضائیہ کو طاقت حاصل ہوگی بلکہ بھارت سمیت جو خطے کے دشمن ہیں ان کے لیے خطرے کی گھنٹی بھی بج چکی ہے. اور اگر ضرورت پڑی تو پاکستان دفاعی حکمت عملی میں یہ ہائپرسونک میزائل ایک مضبوط اتحادی ثابت ہو سکتا ہے. اب یہ صورتحال بہت امپورٹنٹ ہے کہ پاکستان کی فضائیہ کے پاس ایک بڑی طاقت آ گئی ہے. ہمارے پاس 4.5 جنریشن طیارے اور پھر یہ ہائپرسونک بیلسٹک اینٹی شپ میزائل. تو یہ اس وقت جو بھارت ہے اس کی نیوی کو ہم نے آج ہلا کر رکھ دیا ہے. ایک بہت بڑا سرپرائز پاکستان کی جانب سے جناب دیا گیا ہے کہ یہ جو J-10C ہیں یہ ہائپرسونک میزائل لے جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں. تو یہ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ بھارتی نیوی جو کہ نیوکل ڈیٹرس کر رہی ہے, جو سمندر کے اندر نیوکل میزائل کو ڈپلائی کر رہی ہے, تو آج بھارتی فضائیہ کی جانب سے جو سرپرائز دیا گیا جس کے بعد اس وقت نیو دلی کے اندر تھرتھلی جو ہے وہ جناب پڑ گئی ہے. تو صورتحال اس وقت بہت امپورٹنٹ ہوتی چلی جا رہی ہے, اور اس وقت جو اسلحے کی ریس ہے وہ بہت دونوں ممالک کے درمیان بہت خطرناک حد تک بڑھ گئی ہے. اور بھارت یہ سارا کچھ اس وجہ سے کر رہا ہے کہ وہ ایک بڑے مس ایڈونچر کو پلاٹ کرے, جس کے لیے وہ کشمیر کے اندر جو جناب پونچھ سیکٹر ہے وہاں پر فیک انکاؤنٹرز کر کے پاکستان پر حملے کی پلاننگ کر رہا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا اپنے لازمی خیال رکھنا ہے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.